सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। जन साहब, अमेरिका की मगरब की ख्वाहिश तो बहुत रही गुज़श्ता 15-20 बरस में 9/11 के बाद से कि हिंदुस्तान एक देव की तरह एक जिन की तरह खड़ा हो जाए चीन के मुकाबले में। लेकिन जो पिछले 20 दिन से जो कुछ हो रहा है, इसके बाद तो ये लग रहा है कि हिंदुस्तान में तो इतनी सख्त है ही नहीं। जिस तरह से चीनी धक्का मार रहे हैं हिंदुस्तानियों को, हिंदुस्तानी धक्का खा रहे हैं, इससे तो नहीं लग रहा कि अभी हिंदुस्तान में कोई इतनी सख्त है। ये ठीक है कि हिंदुस्तान में सख्त नहीं, और आपने देखा कि 5 मई को ये इनकर्शन हुई और उसके बाद से आज दिन तक कोई ऐसा बयान, पहले तो बयान कोई आया ही नहीं था। अब उन्होंने जिसका आपने हवाला दिया, कहा कि जनाब हम 1 इंच भी पीछे नहीं हटेंगे। भाई तेरे पीछे हटने का तो किस्सा ही नहीं है, किस्सा तो आगे जाने का, उनको निकालने का, उसकी बात नहीं कर रहे, तो वो तो इनसे होगा नहीं। अब चीज ये है कि इसमें जहां तक सीपैक को स्टॉल करने का चक्कर था, या आप गिलगित बल्तिस्तान पे अगर कोई निगाह रखी हुई थी, तो उसमें तो अमेरिका की मर्जी शामिल थी। आपको याद होगा कि अमेरिका ने पहले कभी बात नहीं की थी, लेकिन इसके बारे में उन्होंने कहा था कि जनाब ये सीपैक तो गुजर रहा है वहां पे एक मुतनाज़ा इलाके में से। ये आपको जहन में रखना चाहिए कि अमेरिका किसी न किसी शक्ल में इस मामले में इंडिया को सपोर्ट करेगा। वेरी इंटरेस्टिंग। लेकिन असल किस्सा ये है कि क्या अमेरिका उसको बाद में यूज कर सकेगा, जहां इंडिया के पांव जो हैं वो लरजने, वो नहीं कर रहे। इंडिया को वो हिस्सा बनाना चाह रहे थे, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और वियतनाम वगैरह के साथ मिलकर जो कोलिशन बना रहे थे, उसमें इंडिया को और इंडिया की नेवी बिल्डअप करना चाह रहे थे। मैंने रिसेंट इंटरव्यू सुना जिसमें कि इनके चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ने कहा कि हमें एयरक्राफ्ट कैरियर्स और बड़ा कुछ अमेरिका बेचना चाहता है, वो हमें देख रहा अपनी नजर से, हमें उसकी जरूरत नहीं। इसका मतलब यह है कि इंडिया ये नहीं चाहता कि वो अमेरिका का आलाकार बन के चाइना के खिलाफ जंग लड़े, क्योंकि चाइना के साथ उनकी सरहदें मिलती हैं। अमेरिका तो दूर बैठा है, असल भुगतने वाले होंगे इंडियंस। सो नेचुरली दे आर वेरी केयरफुल। लिहाजा वो अमेरिका से हमायत तो लेना चाहेंगे, लेकिन वो जो कोलिशन बनती नजर आ रही थी जिसमें कि वो उस नेक्सस का हिस्सा लगता था कि बनने जा रहे हैं, वो नहीं बनेंगे। दूसरी तरफ ये है कि पाकिस्तान को चूंकि रशिया की हमायत मिलनी शुरू हो गई, थोड़ा सा पीछे आपको लाऊं। क्या आप ये कह रहे हैं कि क्या आप ये भी कह रहे हैं कि हिंदुस्तान की तरफ से, क्या आप जन साहब ये भी कह रहे हैं कि हिंदुस्तान की तरफ से जो एक जारहाना एग्रेसिव स्टैंड था सीपैक की तरफ, गिलगित बल्तिस्तान की तरफ, तो चीन के इस एक्शन से चीन ने इनडायरेक्टली हिंदुस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट को और पॉलिटिकल एस्टैब्लिशमेंट को एक पैगाम भी दिया है कि हैंड्स ऑफ गिलगित बल्तिस्तान एंड सीपैक। जल साहब, ये है क्यों ये मामला, ये चीन की तरफ से इतना शदीद जो रद्द अमल हो रहा है हिंदुस्तान की अफवाज की तरफ, और ये चीन के 4000 से 10,000 फौजी जो हैं, वो इस वक्त बताया जाता है कि हिंदुस्तान के कंट्रोल टेरिटरी, जो डिक्लेयर्ड टेरिटरी है, उसके अंदर कई किलोमीटर अंदर आते चले जा रहे हैं। ये क्या चीन करना चाह रहा है, कैसे आप हमारे व्यूअर्स को समझा पाएंगे क्या हो रहा है? देखिए, इसमें 2-3 अवामिल मौजूद हैं। पहली बात तो ये कि मुतनाज़ा इलाका, और भारत ने यहां पे बहुत बड़े पैमाने पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का काम शुरू किया, सड़कें बनानी शुरू कर दी। तकरीबन 60 के करीब रोड्स बन रही हैं जो इन्होंने 2022 तक मुकम्मल करनी थी। उसके साथ साथ ब्रिजेस इन्होंने बनाए हैं, एक एयर स्ट्रिप वहां पे बनाई है। इसका मतलब ये है कि चाइना को ये इंडिकेशन मिल गई कि भारत यहां पे अग्रेसिव डिजाइन्स रखता है, अपना बिल्डअप करना चाहता है किसी वक्त के ऊपर। यहां पे एयरक्राफ्ट यहां से ऑपरेट करेंगे, सड़कें बन गई, लिहाजा यहां पे गन्स आ सकेंगी, यहां पे हर तरह का मिलिट्री इक्विपमेंट लाया जा सकेगा। लिहाजा ये एक ऐसा अमर था जो कि जिसने अलार्म कर दिया चीन को कि ये कोई परमानेंट कब्जा रखना, और यहां पे कुछ अग्रेसिव डिजाइन्स मौजूद हैं। दूसरी तरफ ये है कि ये भी मोदी ने अपनी एक तारीख कायम की कि वो यकतरफा कदम उठाने का आदी है, और किसी भी सूरत में वो नताइज की तरफ तवज्जो नहीं देता, बल्कि वो बढ़ता जा रहा है। जब आर्टिकल 370 उन्होंने खत्म किया और यूनियन टेरिटरीज बनाने का ऐलान किया, तो लद्दाख के बारे में आपको याद होगा कि चाइना ने बड़ा वाज़ेह अल्फाज में कहा कि जनाब आप हमारी सोवरेनिटी वायलेट कर रहे हैं, लेकिन भारत ने उसको रद्द कर दिया। अब उसके बाद जब सीपैक का किस्सा आया, तो भारत ने वहां पे मसला खड़ा किया कि जनाब चाइना हमारी सोवरेनिटी वायलेट कर रहा है। आप डैम बनाने लगे तो फिर भारत ने यह मसला खड़ा कर दिया। सो ये एक सिलेक्टिव किस्म की मॉरलिटी और सिलेक्टिव किस्म की सोवरेनिटी का किस्सा जब सामने आया, तो चाइना को यह वाज़ेह हो गया कि भारत अपने मामले में तो सोवरेनिटी को देखता है, लेकिन दूसरों की सोवरेनिटी को पामाल करने के लिए तैयार बैठा है। जिस इलाके में चाइनीज आगे आए हैं, वहां पे तीसरा
جو ایک پریشان کن وہاں پہ مسئلہ نظر آتا تھا وہ یہ کہ وہاں پہ تقریباً 8 کلومیٹر کے فاصلے پہ اگر ایریل ہم لیں وہاں سے اس کو ماپیں تو تقریباً 8-9 کلومیٹر کے فاصلے پہ کراکورم ہائی وے ہے جو پاکستان کی، جو آپ کہہ لیجئے کہ چین کے ساتھ ہمارا بیسک لنک ہے، اور سی پیک آگے بن رہا ہے وہاں پہ. تو ان حالات میں چائنا جو یہاں پہ اتنی بڑی انویسٹمنٹ کر رہا ہے اور ایک اس کو اسٹریٹجک رستہ مل رہا ہے جو وہاں پہ اپنی اگر ساؤتھ چائنا سی میں اس کی آئسولیشن ہو تو اس کو باہر اوپننگ آپ دے رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. یہ اس کے ساتھ ڈاکٹر صاحب جو بڑا اہم کام انہوں نے کیا ہے، بڑا اہم کام کیا ہے، وہ یہ ہے کہ انڈیا اگر طاقت سے نکال نہیں سکتا، ایریا کو کنٹیسٹ کر رہا ہے، تو اس کے پاس ایک ہی آپشن تھی کہ وہ جائے یونائٹڈ نیشن میں. یونائٹڈ نیشن میں اب وہ جا نہیں سکتے کیونکہ اسی علاقے کے بارے میں جو یونائٹڈ نیشن کی قراردادیں وہ انہوں نے خود برباد کی، فلاؤٹ کی، ان کو وہ خود جو ہیں وہ اس کے مرتکب ہوئے ان کو نیگیٹ کرنے میں. تو چائنا چاہے گا کہ یہ جائیں وہاں پہ تاکہ ان کو کنفرنٹ کیا جائے، لیکن میرا خیال ہے کہ انڈینز جائیں گے نہیں. اور جو جال انہوں نے بچھایا تھا، مودی یک طرفہ جو سٹیپس لے رہا تھا، یہ خود اس کا شکار ہو کے اس میں پھنس کے رہ گیا ہے. جنگ لڑ نہیں سکیں گے، یونائٹڈ نیشن استعمال نہیں کر سکیں گے، زبانی کلامی بات چیت ہوگی اور چائنا یہاں سے نکلے گا نہیں. بریک میں لے لوں جنرل صاحب، پھر شیخ صاحب سے یہ سمجھ. پاکستان کے ایکس فارن سیکرٹری ہمارے ساتھ ہیں نجم الدین شیخ صاحب. پھر ان سے سمجھتے ہیں کہ آخر ہندوستان اب اپنے آپ کو اس قسم کی ہیوملیشن سے نکالے گا کیسے آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. پاکستان کے ایکس فارن سیکرٹری جناب نجم الدین شیخ صاحب میرے ساتھ ہیں. ہم ہندوستان اور چین کے درمیان جو اس وقت ایک عجیب و غریب قسم کا اسٹینڈ آف ہے جس میں کہ ہندوستان پہ شدید دباؤ بڑھا رہی ہے چین کی فوج، اس کے حوالے سے بات کریں. شیخ صاحب آپ واقف ہوں گے، ہندوستان کی ایکس فارن سیکرٹری مس نراپما راؤ نے ایک سیریز آف ٹویٹس کیے ہیں جس میں انہوں نے یہ کہا کہ چونکہ ہم نے ایسا انفراسٹرکچر بنانا شروع کر دیا کہ ہم چینی پوزیشنز کے قریب چلے گئے ہیں، ڈیپ ہم نے پینیٹریشن کر دی ہے، تو چینی جو ہیں وہ اس کی وجہ سے رد عمل کر رہے ہیں. اور جو ایک اسپرٹ آف کوآپریشن ایگزسٹ کرتا تھا راجیو گاندھی کی میٹنگ کے ساتھ، جب چین کے ساتھ انہوں نے میٹنگز کی تھیں 1988 میں، وہ اسپرٹ آف کوآپریشن کو نریندر مودی کی حکومت نے اس وقت تباہ کر دیا جب وہ امریکہ کے زیادہ قریب چلے گئے، خاص کر کے لیمووا 2016 میں جو ملٹری کوآپریشن کا اسٹریٹجک ایگریمنٹ جو ہے وہ سائن کیا ہے امریکہ کے ساتھ. اور پروفیسر سمت گنگولی کا جو پیس آف فارن پالیسی میں جس کا ٹائٹل ہے وائی وی شوڈ وری اباؤٹ چائنا اینڈ انڈیاز بارڈر اسکرمشز، اس کا کنکلوژن انہوں نے یہ کیا ہے کہ اب چین اس دباؤ کو بڑھاتا رہے گا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب ہندوستان اس صورتحال سے نکلے گا کیسے؟ دیکھیے، اس میں نکلنے کا طریقہ ان کے پاس یہی ہے کہ ذرا سا بیک آف کرنا پڑے گا. یہ ان کے پاس کوئی اور چارہ نہیں ہے، کیونکہ جس قسم کی چیز وہ کرنا چاہ رہے ہیں اس کی ان کو نہ نقشوں کے مطابق نہ اور چیز کے مطابق ان کو یہ حق بنتا ہے. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے ایک پوزیشن لی ہے جس میں آپ نے سمجھا کہ اگر چین ہم سے رشتہ بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں تو ہم ادھر اپنے طور پہ اپنے ایڈوانٹیجز کر سکتے ہیں. اور اب چین نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہندوستان نے اپنے آپ کو امریکہ کے ساتھ اس حد تک باندھ لیا ہے کہ اس پہ ہمیں لچک دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. میں لارجر پکچر پہ اس وجہ سے فوکس کر رہا ہوں کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ چینیوں کے لیے یہ اہم ہے کہ ہم نے ان سے کہا تھا کہ بھائی آپ اگر سی پی ای سی پہ آپ کو مسئلہ ہے تو ہم سی پی ای سی کا ایک اور روٹ بھی بنا سکتے ہیں جو کہ آپ کے روٹ کے مطابق ہو، جو آپ کے انڈین آکوپائڈ کشمیر کے سلسلے میں ہو. انہوں نے ان کو دوہرایا ہے کہ صاحب ہماری جو اگریمنٹ ہے پاکستان کے ساتھ اس ہمارے بارڈر کے سلسلے میں، ہم نے اس میں کہا ہوا ہے کہ دس از ڈپینڈنٹ آن دا فائنل سولوشن، کہ جو بھی سولوشن ہوگی کشمیر کی ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کے سلسلے میں، اگر وہ وہی ہے جو کہ ہم نے جو کیا گیا ہے تو ٹھیک، نہیں تو وی کین ریوائز اٹ in accordance with whatever is the decision with regard to Kashmir. لیکن شیخ صاحب کیا کوئی اور روٹ بھی ہو سکتا تھا سی پیک کا؟ کیونکہ ظاہر ہے سی پیک کو چین سے جڑنا ہے تو گلگت بلتستان سے گزرنا ہے، تو اس کے علاوہ کوئی اور آلٹرنیٹ روٹ بھی ہو سکتا تھا؟ سی بھائی وہ انہوں نے تو کہا تھا، چینی سفیر جو تھے انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ چاہیں تو ہم IOK یعنی انڈین آکوپائڈ کشمیر میں سے بھی راستہ نکال سکتے ہیں. لیکن وہ دیکھیے وہ ایک چیز کہی تھی، اس کو پھر چینیوں نے وڈرا کر لیا تھا.
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।